अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज के प्रोग्राम की नौयत के लिहाज से मैं पेशगोई मुस्लिम मऊद से ली गई चंद सतूर पर अपना इजहार ख्याल करूंगी। इसमें एक जगह लिखा आता है, उसको मुकद्दस रूह दी गई है और वो रिज से पाक है, वो नूर अल्लाह है। जैसे कि कहा जाता है कि ये इल्हामी पेशगोई है, तो गोया ये इलाही अल्फाज हुए। अब कोई शख्स ये कैसे ख्याल कर सकता है कि अल्लाह ताला किसी आने वाले बच्चे के बारे में ये गैर मामूली अल्फाज कह सकता है, वो रिज से पाक है। जबकि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया है, लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ, इंसान अपनी कोशिश करके ही कुछ पा सकता है, इसके बगैर नहीं। और खलीफा नंबर 2 की हालात जिंदगी हमें ये बताते हैं कि आपने 13 साल की उम्र में मस्जिद मुबारक की छत पर काजी अकमल साहब की बेटी के साथ जना किया, और किसी ने इनको इस हालत में देखा। मिर्जा साहब की जिंदगी में ही ये वाकया पेश आया था। शिकायत होने पर उन्होंने एक कमेटी मुकर्रर कर दी कि वो रिपोर्ट पेश करे। अब देखें किस तरह उन्होंने सियासत खेली ताकि मामला को लटकाया जाए। हालांकि वो उनका अपना बेटा था, डायरेक्ट उससे पूछ सकते थे। फिर कमेटी की रिपोर्ट से उनका अपना मनपसंद फैसला हो गया। तो ये मुकद्दस रूह, रिज से पाक और नूरुल्लाह बेटे की करतूत थी इसके बचपन में। और फिर जूं जूं जवान हुआ, ये हरकत और भी बढ़ती गईं। एक और जगह इसके आगे लिखा है कि मुबारक वो जो आसमान से आता है, उसके साथ फजल है जो उसके आने के साथ आएगा। वो साहिब शिकोर, अजमत और दौलत होगा और अपने मसीही नफ्स और रूहुल हक की बरकत से बहुतों को बीमारियों से साफ करेगा। ये अल्फाज भी कतन इल्हामी नहीं हो सकते। क्या अल्लाह ताला किसी बच्चे के लिए ये कहेगा कि मुबारक वो जो आसमान से आता है? यहाँ पर मिर्जा साहब ने हजरत ईसा इब्न मरियम के आसमान से उतरने की जो उनको गिल्टी फीलिंग थी, क्योंकि वो ये यकीन करते थे पहले कि वो आसमान से उतरेंगे, शायद उसका इजहार करने के लिए अपने बेटे को इनकी जगह उतरने वाला बना दिया ताकि ये एजाज उनको मिल जाए। फिर फजल और दौलत का उसके साथ आना उनके अपने दौलतमंद होने की हवस का इजहार है, जो उन्होंने लोगों से चंदे वसूल करके खूब पूरा किया। और फिर मजीद लिखा कि अपने मसीही नफ्स और रूहुल हक की बरकत से बहुतों को बीमारियों से साफ करेगा। अब बीमारियों से भी शिफा बख्शने वाला तो जो अल्लाह ताला है, वो है शाफी और काफी, बीमारियों से शिफा अता करने वाला। लेकिन यहाँ ये शिरकिया अकीदा जमात को दिया जा रहा है कि वो अपने मसीही नफ्स से बहुतों को बीमारियों से साफ करेगा। हदायत भी खुदा तला के अपने ही इख्तियार में होती है अगर ये रूहानी तौर पे कहा जाए, लेकिन यहाँ ये बिल्कुल एक शिरकिया मुशरिकिया या कह रहे हैं कि अकीदा जो है वो पेश किया जा रहा है। क्या अल्लाह ताला के ये अल्फाज किसी को इल्हाम कर सकता है? ये ख्याल तो सरीहन कुरान करीम के खिलाफ जाता है, नाउज़ुबिल्लाह। और ये भी जो अल्लाह ताला फरमाता है, वाइजा मरीज तो फाहुवा यशफीन, जब यानी कि अल्लाह ताला ही मरीजों को शिफा देता है। और अगर कहा जाए कि ये रूहानी बीमारियों से मुतल्लिक है, तो इसकी अपनी रूहानी बीमारियां तो दूर नहीं हुई थी। दूसरों को इसने क्या साफ करना था? अपने बच्चों की तरबियत तो कर नहीं सका। इनके खानदान के अफराद खलीफा नंबर 3 के बच्चों बशमूल लड़के और लड़कियों के करतूत सबके सामने हैं। इसकी मजीद तफसील जानने के लिए किताब रबवा का रासपटेन और शहर सदूम पढ़ें। शहर सदूम में जो इनके जिंदगी के गंदे हालात लिखे हैं, वो पढ़ते हुए भी घिन आती है कि किस तरह ये अपनी बेटियों और उनकी सहेलियों से भी जना कर लिया करता था। इन किताबों में इनकी जिंदगी का वो रुख बयान किया गया है जो उस जमाने में अंदर ही अंदर पलता था, लेकिन ओपन नहीं हुआ था। जब मिर्ज़ा शफीक, जो गालबन इनकी फैमिली का ही फर्द था, उसने शहर सदूम किताब लिखी, तो इसकी कोई तरदीद नहीं हुई, बल्कि खामोशी इख्तियार की गई, और आज तक खामोशी है। जिस तरह निदा के इल्ज़ामात पर खामोशी है, साफ जाहिर है कि जब इनके पास कोई जवाब ना हो तो खामोशी ही इख्तियार करनी पड़ती है, और ये कर ही क्या सकते हैं। और अगर कहा जाए कि ये रूहानी बीमारियों से मुतल्लिक है, तो इसकी अपनी रूहानी अगर ये जिस्मानी बीमारियां लें, तो ये कहा जाता है कि बचपन से ही इनको आंखों के अमराज बहुत तंग करती थी खलीफा नंबर 2 को, और इस वजह से आप 9वीं क्लास से आगे पढ़ नहीं सकते थे। और ज़िंदगी के आखिरी 10 साल जिस तरह फालिज के मर्ज में गिरफ्तार होकर और जहनी मरीज बनकर इनकी वफात हुई है, जमात उसको क्यों वाजे नहीं करती? अगर ये सच्ची जमात है तो सच सच बताना चाहिए। फिर आगे ये कहा गया कि वो कलिमतुल्लाह है, क्योंकि खुदा की रहमत और गयूरी ने इसे कलमा तमजीद से भेजा है।
یہاں پر بھی یہ بات یقین سے آگے ہے کہ خدا تعالیٰ کسی بچے کے لیے ایسے الفاظ بیان فرمائے کہ وہ کلمۃ اللہ ہے، اسے کلمہ تمجید سے بھیجا ہے، یہ سب لفاظی ہے جو اس وقت کے سادہ لوگوں کو امپریس کرنے کے لیے ایسے الفاظ گھڑے گئے۔ اور پھر کہا گیا کہ وہ سخت ذہین و فہیم ہوگا، دل کا حلیم اور علوم ظاہری و باطنی سے پر کیا جائے گا۔ سخت ذہین و فہیم تو یہ بہت تھے، لیکن بہت لوگ ہوتے ہیں ذہین و فہیم، اور کریمنل مائنڈڈ لوگ تو اکثر بہت ذہین ہوتے ہیں۔ یہ انہوں نے جماعت کو ذہنی غلامی میں قید کرنے کے لیے اور برین واشنگ کے تسلسل کو قائم کرنے کے لیے ایک تو جماعت کے ہر فرد کو تنظیموں کی لڑی میں پرو دیا، تاکہ وہ ان کا عمر کے ہر حصہ میں ایک ڈبہ میں مقید ذہن ہو اور ان کا ذہن اس پروگرام سے باہر نکل کر نہ سوچ سکے، اور پھر ہر خطبہ میں ان کو اپنی اہمیت اور اپنی اطاعت کی اہمیت پر اس قدر اجاگر کیا، اپنی اطاعت کی اہمیت اس قدر اجاگر کی کہ ہر فرد کے دل میں اپنا خوف پیدا کر دیا۔ ایک جگہ خطبات محمود صفحہ 377 سے اقتباس ہے، یہ ملاحظہ اور لکھتے ہیں: اگر تم خدا کے تعالیٰ کی نصرت چاہتے ہو تو یاد رکھو کہ اس کا کوئی اور ذریعہ نہیں سوائے اس کے کہ تمہارا اٹھنا، بیٹھنا اور کھڑا ہونا اور چلنا، اور تمہارا بولنا اور خاموش ہونا میرے متحد ہو۔ بے شک میں نبی نہیں ہوں، لیکن میں نبوت کے قدموں پر اور اس جگہ پر کھڑا ہوں۔ ہر وہ شخص جو میری اطاعت سے باہر ہوتا ہے وہ یقیناً نبی کی اطاعت سے باہر جاتا ہے۔ میں بے شک انسان ہوں، خدا نہیں ہوں، مگر میں یہ کہنے سے نہیں رہ سکتا کہ میری اطاعت و فرمان برداری میں خدا تعالیٰ کی اطاعت و فرمان برداری ہے۔ دیکھیں، اب اگر ان سے کوئی پوچھتا کہ آپ نے اپنی زندگی میں جو گندی حرکات کیں اور فرانس میں سر ظفر اللہ خان کے ساتھ ننگی عورتوں کے اوپرا ہاؤس میں گئے، کیا اس میں بھی جماعت آپ کی اطاعت و فرمان برداری کرے؟ اور اس کے بھی متعلق بھی کچھ ارشاد فرما دیتے۔ علوم ظاہری و باطنی سے پر کیا جانے کا جو حصہ ہے، وہ علوم ظاہری جو ہیں اس کے متعلق دیکھا جائے تو آپ نے کوئی ایسے ڈگری لیول پر تو آپ کی تعلیم نہیں تھی، نہ ایون سکولنگ بھی مکمل نہیں کی تھی، یعنی میٹرک بھی مکمل نہ کر پائے تھے، دنیا کی مختلف زبانوں کا ماہر بھی نہیں تھے، سوائے اردو کے کسی اور زبان پر قدرت نہیں تھی۔ علوم باطنی سے مراد اگر روحانی علم ہے تو پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ دوسروں کو نصیحت اور خود میں افضیت۔ بیسیکلی وہ کنٹرول فریک تھے۔ اسلام جو ایک سادہ سا مذہب ہے اور قرآن کریم اس کی گائیڈ بک ہے جو انسان کا خدا تعالیٰ سے تعلق پیدا کرنے کی ہدایات دیتی ہے، لیکن مرزا صاحب اور اس کے اور مذہب کے دوسرے بھی مذہب کے جو ٹھیکیدار بننے والے لوگ ہیں وہ اپنی دکانداری چمکانے کے لیے سادہ لوگوں کو اور خدا تعالیٰ کے درمیان واسطہ بننے کے لیے موجود ہوتے ہیں۔ یہ خلیفہ نمبر 2 ایک اور جگہ خطبات محمود جلد نمبر 8 صفحہ 156 میں فرماتے ہیں: ہر بعد میں آنے والا نبی پہلے نبی کے لیے بمنزلہ سوراخ کے ہوتا ہے۔ پہلے نبی کے آگے دیوار کھینچ دی جاتی ہے اور کچھ نظر نہیں آتا سوائے آنے والے نبی کے ذریعہ دیکھنے کے۔ یہی وجہ ہے کہ اب کوئی قرآن نہیں سوائے اس قرآن کے جو حضرت مسیح موعود نے پیش کیا، اور کوئی حدیث نہیں سوائے اس حدیث کے جو حضرت مسیح موعود کی روشنی میں نظر آئے، اور کوئی نبی نہیں سوائے اس کے جو مسیح موعود کی روشنی میں دکھائی دے۔ اس طرح سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود اسی ذریعے سے نظر آئے گا۔ یہ ان کے الفاظ یہاں تک ہے۔ اب دیکھیں، مرزا قادیانی کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی بڑھ کر بنا دیا ہے اور خود ان کے آگے آ گئے ہیں۔ یہ تحریفات اور ان کی اپنی دماغی توجیہات، اگر یہی ان کی روحانی اور علوم باطنی ہے تو اس سے تو باہی بلی۔ اپنی تعویلات آپ اپنے پاس ہی رکھیے، ہمیں قرآن کریم کی ہدایت بہت کافی ہے۔ الحمدللہ، ہمیں پیروں فقیروں کی ضرورت نہیں۔